फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल होना चाहिए या नहीं, सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी आईनी बेंच के रूबरू अहम केस की समाअत। दौरान समाअत जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने रिमार्क्स दिए, क्या 9 मई का वाकया दहशतगर्दी से ज्यादा संगीन जुर्म है जो इनका ट्रायल फौजी अदालत में हो रहा है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से मुल्जिम बरी हो रहा है और इसे फौजी अदालतों से सजा हो रही है। क्या फौजी अदालतों में कोई खास सबूत फराहम किया जाता है? इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों को क्यों नहीं मजबूत बनाया जाता? अदालतों ने फैसला तो शवाहिद देख कर ही करना होता है। वकील ख्वाजा हारिस को मुखातिब करते हुए बोले, साबिक चीफ जस्टिस गुलाम मोहम्मद मिर्जा ने वकील से कहा था दलाइल अच्छे थे मगर मैं मुतासर नहीं हुआ। इस मामले में मेरा भी आपसे यही शिकवा है। ओपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं बानी पीटीआई से मुलाकात चाहते हैं लेकिन मुलाकात नहीं करवाई गई। हुकूमत अपनी बात से मुकर रही है। अगर हुकूमत वाकई ही इख्तियारात रखती है तो बानी पीटीआई से मुलाकात करवाएं। बानी पीटीआई से मुलाकात को मीटिंग का हिस्सा बना दें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा, बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। बानी पीटीआई से इनफरादी मुलाकातें हो रही हैं। तकरीब से खिताब में अली अमीन गंडापुर ने कहा, मुल्क की तरक्की के लिए इनकलाब बुनियादी चीज़ है। हम बादशाहत करना चाहते हैं इसलिए सूबे नहीं बना रहे। हमें कशकोल तोड़कर बाहर इदारों को अपने पाँव पर खड़ा करना होगा। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का वज़ीर आज़म के जापानी तर्ज एहतजाज के जुमले पर भी तंज, कहा मैं इस तरह का एहतजाज रिकॉर्ड नहीं करवाऊंगा। पीटीआई सेनेटर सैफुल आबड़ो के खिलाफ नाअहली का रेफरेंस खारिज। इलेक्शन कमीशन ने सेनेटर सैफुल आबड़ो की नाअहली रेफरेंस का महफूज फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक सेनेटर सैफुल आबड़ो टेक्नोक्रेट की अहलियत पर पूरा उतरते हैं। सेनेटर सैफुल आबड़ो सिंध से 2021 में पीटीआई की टिकट पर मुंतखब हुए थे। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कहते हैं रवां साल तरसीलाते ज़र 35 अरब डॉलर तक पहुंचने का इम्कान है। पाकिस्तान के कर्जों की सूरत हाल में बेहतरी आई है। रवां माह महंगाई में मजीद कमी आएगी। हमने कर्जों की अदायगियां बर वक्त की। करंट अकाउंट इस वक्त अच्छे पोजीशन में है। हमने अपने ग्रोथ को बरकरार रखना है। ग्रोथ बढ़ाने के लिए एक्सपोर्ट बढ़ाए। जमात इस्लामी का बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ 17 जनवरी को एहतजाज का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा, फौरी तौर पर बिजली की कीमतों में कमी होनी चाहिए। ये ऐलानात करते हैं कि बिजली की कीमतें कम कर देंगे। फैसला किया है एहतजाज की तहरीक असर नौ शुरू करेंगे। मुल्क से सरमायादाराना निज़ाम खत्म होना चाहिए। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम की अलविदाई मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने पाक अमरीका ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम की खिदमात को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा, दहशतगर्दी एक आलमी मसला है। आलमी बरादरी को मिलकर दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए लाहे अमल बनाना होगा। अमरीकी सफ़ीर की पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात की मज़म्मत। सेहोनी रियासत ने फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी का अमल तेज़ कर दिया। गजा में वहशियाना बमबारी से मज़ीद 46 फ़लस्तीनी शहीद। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल ने फ़ज़ाई हमलों में बेघर फ़लस्तीनियों के कैंपों को निशाना बनाया। इसराइली हमलों से गजा के तमाम अस्पताल गैर फाल हो चुके। इसराइली फ़ौज ने मगरबी किनारे से 50 फ़लस्तीनियों को भी गिरफ्तार कर लिया। इसराइली फ़ौज ने गजा में हमास के साथ झड़पों में 3 फ़ौजियों की हलाकत की तस्दीक कर दी। उधर गजा जंग पर सेहोनी बर्बरियत के खिलाफ आलमी सतह पर गम और गुस्सा। मैक्सिको में सर फिरे शख्स ने म्यूजियम में दाखिल होकर इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का मुजस्मा तोड़ दिया। यूक्रेन के शहर ज़ेपोरिज़िया पर रूसी फ़ज़ाई हमले में 13 अफराद हलाक, 18 ज़ख्मी हो गए। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक रूस ने 2 गाइडेड बमों से रिहायशी इलाके को निशाना बनाया जिससे अपार्टमेंट और गाड़ियों में आग लग गई। हमले के मकाम पर इमदादी सरगर्मियां जारी। स्विस सदर ने यूक्रेन बहरान के हल में सालसी का किरदार अदा करने की पेशकश कर दी।
دوسری جانب شمالی افریقہ کے ملک چاڈ کے صدارتی محل پر مسلح افراد کا حملہ، سیکیورٹی اہلکار ہلاک، 3 زخمی ہو گئے۔ خبر ایجنسی کے مطابق سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی میں 18 حملہ آور ہلاک، 6 زخمی ہو گئے۔ امریکی شہر لاس اینجلس خوفناک شعلوں کی زد میں جنگلات میں لگی آگ سے 5 افراد ہلاک، درجنوں جھلس کر زخمی ہو گئے۔ آگ نے 15,000 ایکڑ سے زائد رقبہ لپیٹ میں لے لیا۔ عمارتیں، گاڑیاں، ہر شے جل کر خاک ہو گئی۔ 1.5 لاکھ شہریوں کو انخلا کے احکامات۔ ہالی ووڈ اداکار بھی گھر چھوڑنے پر مجبور۔ اداکار بلی کرسٹل، مینڈی مور، اینا فورسٹ اور رکی لیک کے گھر بھی جل گئے۔ لاس اینجلس میں تباہ کن آگ سے ہالی ووڈ میں فلموں کی پروڈکشن بند، ایوارڈ سیزن کے کئی اہم پروگرام منسوخ کر دیے گئے۔ سینٹا مونیکا میں کرٹکس چوائس ایوارڈ تقریب 26 جنوری تک ملتوی۔ ہالی ووڈ کے متعدد رنگا رنگ ایونٹس اور ریڈ کارپٹ پریمیئرز بھی منسوخ۔ اکیڈمی ایوارڈز کی نامزدگیوں کے اعلان کو 19 جنوری تک ملتوی کر دیا گیا۔ 1,500 فائر فائٹرز آگ پر قابو پانے میں مصروف۔ خبر ایجنسی کے مطابق آگ پر 1% بھی قابو نہیں پایا جا سکا۔ امریکی صدر جو بائیڈن کہتے ہیں جنگلات کی آگ بجھانے میں وقت لگے گا۔ ایک طرف آگ، دوسری طرف برف باری۔ امریکہ شدید موسمی حالات سے متاثر۔ امریکہ کی 7 ریاستیں شدید برف باری سے منجمد۔ ٹیکسس سے ٹینیسی تک برف کی تہ جم گئی۔ برفانی طوفان سے اب تک 5 افراد ہلاک، درجنوں زخمی۔ کئی سڑکیں تاحال بند، ریلویز کا نظام بھی درہم برہم، ہزاروں پروازیں منسوخ۔ محکمہ موسمیات نے مزید برف باری کی پیش گوئی کر دی۔ 7 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ۔ برطانیہ بھی برفانی طوفان کی زد میں، 2 افراد ہلاک۔ تیز ہواؤں کی وجہ سے ٹرینوں اور بسوں کا نظام متاثر، لوگ گھروں میں محصور۔ انگلینڈ، اسکاٹ لینڈ اور شمالی آئرلینڈ کے کچھ حصوں میں مزید برف باری کا الرٹ۔ اور ملک بھر میں شدید سردی کے ڈیرے، لہ -13 درجہ حرارت سے شدید سردی کی لپیٹ میں۔ ستور میں پارہ -12 تک گر گیا۔ گوبس، کالام، سکردو میں پارہ -9 ریکارڈ۔ کوئٹہ میں پارہ -4، لاہور 5، کراچی 8 اور پشاور میں 2 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ وفاقی دارالحکومت میں 1 درجہ حرارت کے ساتھ موسم ٹھنڈا ٹھار۔ گلگت میں -5 اور مظفر آباد میں پارہ 2 ڈگری ریکارڈ۔ مقبوضہ کشمیر میں شدید سردی کی لہر جاری۔ سری نگر میں -4، جموں 7، پلوامہ اور اننت ناگ میں پارہ -3 ریکارڈ۔ کراچی میں ہوا کی سمت تبدیل ہونے سے سردی میں معمولی کمی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں درجہ حرارت 8.5 ڈگری ریکارڈ ہوا۔ 400 کلو گیس پڑواتے ہیں، وہ پھر بھی پریشانی ہوتی ہے۔ حکومت سے اپیل ہے یہ تھوڑا سا پریشر بڑھائیں۔ شدید سردی کے اس موسم میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے ہم گھریلو صارفین بہت زیادہ پریشان ہو گئے ہیں۔ ہمیں صبح، دوپہر اور شام کے ٹائم کھانا باہر سے منگوانا پڑتا ہے۔ کیا موسم سرما گیس کی دستیابی کے بغیر گزر جائے گا؟ شہریوں کا حکومت سے سوال۔ شہر گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ لوگوں کو کھانا پکانے اور روزمرہ امور کی انجام دہی میں مشکلات۔ شہری کہتے ہیں کہ لگتا ہے حکومت گیس بحران حل کرنے میں سنجیدہ نہیں۔ حکومت کو اندازہ نہیں کہ گیس نہ ہونے سے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ انٹرنیٹ کی لوڈ شیڈنگ، سست روی اور تکنیکی جو بندش ہے، اس کے باعث جو ہے ہمیں جو ہے ماہانہ جو ہے نقصان کا سامنا آتا ہے، اور نہ صرف ہمیں یہ نقصان ہو رہا ہے۔ انٹرنیٹ کی جب بات کرتے ہیں تو ہمارے باہر کے ملک کے لوگوں نے ہمیں بزنس دینا ہی بند کر دیا ہے، کیونکہ جو ہمارے فری لانسر بچے ہیں وہ ٹارگٹ ہی اچیو نہیں کر پا رہے۔ ویری امپورٹنٹ کہ ان کو ایٹ لیسٹ بیسک جو ان کا رائٹ ہے کہ انٹرنیٹ کی فیسلٹیز جو ہے فاسٹر سے فاسٹر دی جائے۔ صارفین کچھوے کی چال چلتے انٹرنیٹ کی رفتار سے مایوس۔ صارفین کو انٹرنیٹ سے وابستہ کاروبار میں نقصان کا سامنا۔ سلو انٹرنیٹ سے ای کامرس انڈسٹری پر گہرا اثر پڑا۔ آئی ٹی سیکٹر اور فری لانسرز کو بھی کمائی میں مشکلات۔ ڈیجیٹل دور میں آخر انٹرنیٹ کا مسئلہ کب حل ہوگا؟ صارفین کا ایک ہی سوال۔